अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आज 26 नवंबर है और अगर पिछले साल की बात की जाए तो डी चौक इस्लामाबाद जो कुछ हुआ हम भी वहाँ पर मौजूद थे और उसके बाद पीटीआई की जानिब से एक बयानिया बनाया गया कि गोली क्यों चलाई और सैकड़ों लाशों का बयानिया बनाया गया। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये मामला आपको पता है किधर चला गया। तो अब 26 नवंबर है और कोई उस तरह का मुलगिर एहतजाज नहीं है और गोली क्यों चलाई का बयानिया भी वो महज केपीके में एक जलसे तक महदूद रह जाएगा। एक और ख़बर है, बहुत ही ख़तरनाक ख़बर, स्टोरी है बीबीसी पर छपी और ये ख़बर छपी है सानिया मुरीद के और टीएलपी के तनाजुर में, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान में हालिया ये जो टेररिज़्म की लहर शुरू हुई है और वफाक समेत दीगर शहरों में जो अचानक ये धमाके हुए हैं और जो खारजी हैं वो एक दफ़ा फिर मुत्तहिद हुए हैं, इसको लिंक किया गया है और लिंक करने की कोशिश की है बल्कि, और टीएलपी का नाम आया है और एक फ़ोर्स का ज़िक्र बीबीसी ने अपनी स्टोरी में किया है। फ़ोर्स है जी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान फ़ोर्स, यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और आगे एफ़ लगा दिया गया है फ़ोर्स। और साथ-साथ ये टीटीपी के हवाले से भी बात की गई है कि उनके जो मुख्तलिफ़ चैनल्स हैं वो ख़ामोश हैं, लेकिन कुछ ऐसे गिरोह हैं वो मुनज़्ज़म हो रहे हैं, कोई फ़लस्तीन के नाम पर, कोई कोई दीगर के नाम पर, और ये मुनज़्ज़म गिरोह जो हैं वो जो पाकिस्तान में हालिया वाक़यात हुए हैं, किसी न किसी तरह से इन गिरोहों का उनके साथ ताल्लुक़ है। लेकिन मेरे लिए जो हैरानकुन और अचंभे की बात थी इस स्टोरी में कि टीएलपी का जो नाम सामने आया है और एक वीलॉग मैंने डिटेल के साथ किया था। आपने देखा था कि एक वीडियो आई थी, कुछ मुसल्लह अफ़राद थे और वो जो कह रहे थे कि हमने मुसल्लह होकर अब जद्दोजहद करनी है और जो सानिया मुरीद के है उसका हिसाब लेना है रियासत पाकिस्तान से। तो वो वीडियो बाद में मालूम हुआ था कि वो उनकी किसी कारकुन की वीडियो नहीं थी बल्कि ये अफ़गानिस्तान से जनरेट हुई थी। और मोस्टली अकाउंट्स, अब आपको पता है कि ये जो सोशल मीडिया पर अकाउंट्स हैं वो बूट्स कहाँ पर बैठे हुए हैं और पाकिस्तान के खिलाफ कहाँ से प्रोपेगेंडा हो रहा है, और वो नाम आ रहा है भारत और अफ़गानिस्तान का, और जो उनकी प्रॉक्सीज़ वगैरह है। लेकिन बीबीसी की जो स्टोरी है, बीबीसी ने जो लिखा है, मैंने जो टीएलपी वाला पोर्शन है वो इसमें से यानी निकाला है, वो मैं आपको स्टोरी पढ़ के सुना देता हूँ। क्या स्टोरी है? वो लिख रहे हैं जी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान फ़ोर्स टीएलपी एक नया अस्करी गिरोह है, जिसे इब्तदा में पंजाब की मज़हबी सियासी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का अस्करी विंग समझा गया था। ताहम 20 नवंबर को सामने आने वाली वीडियो में टीएलपीएफ ने वाज़ेह तौर पर कहा कि उनका टीएलपी से कोई बाज़ाब्ता ताल्लुक़ नहीं। गिरोह ने हुकूमत की जानिब से टीएलपी की क़यादत में होने वाले फ़लस्तीन के हक़ में मुज़ाहरों पर क्रैकडाउन के जवाब में पाकिस्तानी सिक्योरिटी फ़ोर्सेस पर हमला करने की अपील की थी। अब ये जो गिरोह या वीडियो आई है, ये वीडियो उन अकाउंट से पहले वायरल की गई और एक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की गई। और जब कुछ टीएलपी के चैप्टर्स की जानिब से या जो उनके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, वो मुतहरिक हुए कि इस गिरोह का हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है और ये प्रोपेगेंडा एक वीडियो है और ऐसा कोई बयान हमारे मरकज़ की जानिब से जारी नहीं हुआ और ना ही है ऐसा कोई हमारा मुनज़्ज़म गिरोह है। तो उसके बाद फिर एक रिबटल आया था और जिन अकाउंट से आया था और जिन अकाउंट से ये प्रोपेगेंडा किया गया था, ये वीडियो फैलाई गई थी जिन चैनल्स के थ्रू, वो मैंने वीला किया हुआ है, आप जाएँगे तो आपको मिल जाएगा। और जो कोरियन पार्टी है, उनके जो सरबराहान हैं, उन्होंने इस चीज़ की ममानत की थी और इसको डिसओन किया था। तो अब बीबीसी जो स्टोरी दी है, उसमें ये ज़िक्र दोबारा उन्होंने किया है। ये मुज़ाहरे मुल्क भर में तवज्जो का मरकज़ बने, लेकिन रियासती कार्रवाई के बाद मुख्तलिफ शिद्दत पसंद ग्रोहों ने सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। टीटीपी ने टीएलपी से कहा वो पुरअमन एहतजाज छोड़कर मुसल्लह जद्दोजहद करे और ये भी कहा कि ये इस्लामी मकासद के हसूल और रियासत पाकिस्तान के खिलाफ वाहिद रास्ता है। मुबस्सरीन के मुताबिक ये टीटीपी की पंजाब में अपनी मौजूदगी बढ़ाने की हिकमत अमली का हिस्सा है। यानी ये जो मुज़ाहरे हुए, जो अक्सा मार्च था फ़लस्तीन के हक़ में, जो कोरियन पार्टी वालों ने निकाला, उसके बाद जो सानिया मुरीद के हुआ, तो उसके बाद ये जो फितनतुल ख़वारिज है, उन्होंने राब्ता किया या एक पैगाम जारी किया सोशल मीडिया पर और फिर अपनी प्रेस रिलीज़ भी जारी की कि ये जो कोरियन पार्टी वाले हैं, ये हमारी जद्दोजहद का हिस्सा बने और हमारे साथ मिलकर इसके खिलाफ जद्दोजहद करें और हम इसका हिसाब लेंगे। ये एक उन्होंने कोशिश की थी और मुबश्शिरीन क्या कह रहे हैं कि ये उनका एक पॉलिसी का हिस्सा है। वीडियो में खुद को
کرین پارٹی کا حصہ بنانے والے مسلح افراد نے کہا کہ ان کا ٹی ایل پی سے کوئی باضابطہ تعلق نہیں، لیکن زیادہ تر ارکان پہلے کرین پارٹی کا حصہ رہے ہیں اور اب بھی اس تحریک کا احترام کرتے ہیں۔ اب یہ ہے وہ نقطہ کہ انہوں نے یہ تو کہہ دیا کہ ہم کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے، لیکن زیادہ تر اراکین جو ہیں وہ کرین پارٹی کا حصہ رہے ہیں۔ کیسا ہے نا عجیب بات کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ تعلق نہیں ہے لیکن زیادہ تر حصہ رہے ہیں اور ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں۔ یہ ہے وہ ایک نقطہ جسے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بات پھر گھما کے وہی ہے، حصہ ہے بھی اور حصہ نہیں بھی۔ اس کو ایک بہت ہی منظم انداز میں ایک پراپوگنڈے کے طور پر پاکستان کے خلاف استعمال کیا گیا، اور جو کرین پارٹی کے کارکنان ہیں ان کو ہمدردیاں سمیٹنے کی کوشش کی گئی کہ حصہ ہیں بھی اور حصہ نہیں بھی، یعنی ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہی کسی نہ کسی طریقے سے اس کا پارٹ رہے تھے، لیکن اب ہم نے یہ ایک ونگ بنا لیا ہے۔ تو اس نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس دوران 17 نومبر کو ضرب مومن نے حملوں کی جو دعوے شائع کیے انہیں بھی ٹی ایل پی ایف کے ساتھ منسوب کیا گیا۔ یہ دعوے ایک ترجمان خالد حسین رضوی کے نام سے کیے گئے، تاہم رضوی کی شناخت کے بارے میں کوئی قابل تصدیق معلومات سامنے نہیں آئی۔ ضرب مومن کے مطابق ٹی ایل پی ایف نے 31 اکتوبر سے 16 نومبر کے درمیان خیبر پختونخوا کے پشاور اور ڈیرہ اسماعیل اضلاع میں حملوں کا دعویٰ کیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں اس گروہ کی خاصی سرگرمی دیکھی گئی۔ اپنے دعووں میں 5 نومبر کو گروہ نے الزام لگایا کہ اس نے پشاور میں ایک جاسوس کو پکڑا اور اسے صرف اس وقت رہا کیا جب اس نے وعدہ کیا کہ وہ گروہ کے خلاف سرگرمیاں بند کر دے گا۔ 11 نومبر کو ایک اور دعوے میں کہا گیا کہ گروہ نے پشاور میں فوجی اہلکاروں کو حراست میں لیا اور مقامی شہریوں کو خبردار کیا کہ جو بھی فوجی اہلکاروں کو کہیں لے جاتے، پناہ دیتے یا ان کی شناخت چھپاتے ہوئے پایا گیا اسے بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ جو ایک ہے، اور بعد میں اسے جو سم اپ کیا گیا کہ یہ جو مختلف گروہ ہیں لیکن سوچ ایک طرز کی رکھتے ہیں، وہ کس مائنڈ سیٹ کے ساتھ اب آ رہے ہیں، کیوں اکٹھے ہو رہے ہیں اور ان کا کیا پیغام ہے، اور اس میں وہ بار بار غزہ اور فلسطین کا ذکر بھی کرتے ہیں اور ہمدردیاں سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ساتھ یہ گروہ جو ہے وہ متحد ہوتے ہیں لیکن منتشر بھی ہیں۔ اب جو نام استعمال کیا جا رہا ہے نا، سب سے زیادہ جو ڈینجر صورتحال ہے، جو پوائنٹ ہے وہ اسی کا ہے، کرین پارٹی کا۔ تو لہٰذا کرین پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کو کھل کر سامنے آنا ہوگا، ان کو کھل کر بولنا ہوگا اور اس چیز کی مذمت کرنی ہوگی، ورنہ پلوں کے نیچے سے آگے ہی بہت سا پانی گزر چکا ہے، اور جو جس طرح کا کریک ڈاؤن ہے یا معاملات ہیں تو اس چیز کو ڈسون کرنا ہوگا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ شہر کو برباد کر کے رکھ دیا اس نے منی، غزل ہے نا جس کے اشعار بھی ہیں کہ میری ساری عمر کو بے ثمر اس نے کیا، عمر میری تھی مگر بسر اس نے کیا، شہر کو برباد کر کے رکھ دیا اس نے منیر، میرے نام پہ ظلم شہر بھر میں اس نے کیا۔ تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کس کے نام پر ہو رہا ہے، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بہت ایک الارمنگ میں پھر ذکر کر رہا ہوں، لہٰذا اس کو کاؤنٹر کیجئے اور اس منفی پروپیگنڈے کا توڑ کیجئے۔ نام آپ لوگوں کا استعمال ہو رہا ہے لیکن پیچھے سیاسی مقاصد کسی اور کے ہوں گے، اور یہ جو 26 نومبر ہے، اب 2-3 دن بعد کہا جا رہا ہے جی کہ نوٹیفیکیشن آ جانا ہے۔ نوٹیفیکیشن کن کا آنا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر جو 27ویں یعنی ترمیم ہے ہوئی ہے، اس کے بعد جو نوٹیفیکیشن آنا ہے کہ ایک قیادت، ایک کمانڈر، ایک قیادت، پرعزم پاکستان، باہمت پاکستان، یہ جو سلوگن بھی جانے ہیں کہ ایک سپہ سالار، تو عاصم منیر صاحب کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی آ جانا ہے، لیکن ساتھ یہ جو عسکری ونگ متشدد گروپ متحد ہوئے ہیں یہ چرن بیچیں گے فلسطین کا، غزہ کا، اور نام استعمال کریں گے ثانیہ مرید کے لواحقین کا اور اس کے ساتھ ساتھ کرین پارٹی کا۔ لہٰذا یہ ذمہ داری بھی کرین پارٹی پر ہے، عائد ہوتی ہے کہ کرین پارٹی نے ہی ان کی مذمت کرنی ہے، کرین پارٹی نے ہی ان کے خلاف کھل کر بولنا ہے، اور آپ کو کھل کر اس بیانیے کی مذمت کرنی چاہیے۔ میں تو اتنا ہی کہوں گا، اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔